बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहू अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदा। हज़रात गिरामी कदर, खुलाफ़ाए राशिदीन की निगाह में गुस्ताख़ रसूल का क्या है और उसके साथ क्या किया जाए, और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन ने और खुलाफ़ाए राशिदीन ने गुस्ताख़ रसूल को हमेशा के लिए जहन्नम के किनारे पहुंचा दिया था। हज़रत महाजिरीन बिन उमय्या जो यमन में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की तरफ से गवर्नर थे, उनके पास एक गुस्ताख़ मुर्तद औरत को लाया गया और लोगों ने कहा कि हज़रत महाजिरीन के वक़्त के गवर्नर, इस औरत ने आका अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की है, बेअदबी की है और बुरा भला कहा है। तो वक़्त के गवर्नर उठे और आपने उस औरत के दोनों हाथ काट दिए, और दोनों हाथ काटने के बाद उस मुर्तद के दांत भी तोड़ दिए और उसे मुजरम बनाकर वक़्त के जो हाकिम थे, मदीनतुल मुनव्वरा के रईस थे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में पेश किया कि या हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, इस औरत ने मेरे हुजूर की शान में गुस्ताखी और बेअदबी की है, तो मैंने इसके हाथ काट दिए हैं और इसके दांत भी तोड़ दिए हैं। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के आप जुमले सुने। आपने फरमाया कि कसम है उस रब्बे ज़ुल जलाल की जिसके कब्ज़ा कुदरत में अबू बकर की जान है, अगर आप ये सलूक इस औरत के साथ न करते तो यही सलूक मैं आपके साथ करता, क्योंकि मेरे महबूब की शान में इसने गुस्ताखी और बेअदबी की है और आपने जो कुछ किया है मैं इस अमल को पसंद करता, और साथ ये पैगाम दिया कि आपका हक बनता था कि महबूब अलैहिस्सलाम की शान और इज्जत का दिफा किया जाए। आपने दिफा किए और आप हक पर हैं, और अगर आज आप दिफा न करते तो मैं आपके हाथ भी काट देता और आपके दांत भी तोड़ देता, चाहे आप वक़्त के गवर्नर क्यों ना थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के इस हुक्म से यह महसूस और पता चला कि आका अलैहिस्सलाम से आप बहुत ज़्यादा प्यार किया करते, और यही तो वजह थी प्यार की कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक मौके पर फरमाया था कि लोगों, जितने लोगों ने मुस्तफ़ा पर एहसानात किए हैं, मैंने तमाम एहसानात के बदले उनको दुनिया में वापस लौटा दिए हैं, लेकिन कायनात में सरजमीन पर एक शख्स ऐसा भी है जिसके एहसानात का बदला मुस्तफ़ा नहीं बल्कि रोज़े महशर खुद खुदा अता फरमाएगा, और वो ज़ात हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की थी रज़ी अल्लाह ताला। और हज़रत फ़ारूक आज़म का भी ज़माना आप उठाकर देख लें कि हज़रत फ़ारूक आज़म के पास एक आदमी को लाया गया जिसने नबी करीम अलैहिस्सलाम को गालियाँ दी और बुरा भला कहा। आपकी खिदमत में उसे पेश किया गया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने यह ना पूछा कि तू कौन है, तेरा नाम क्या है, कहाँ से इसको लेकर आए हो। आपने तलवार उठाई और उसका सर कलम कर दिया और लोगों को बता दिया कि लोगों, जो मेरे मुस्तफ़ा का गुस्ताख होगा वह इस रूह ज़मीन पर नहीं रह सकता। और आपने देखा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला, एक मरतबा एक फ़ैसला था, हुज़ूर की दरबार में गया। वो फ़ैसला, एक तरफ यहूदी था और एक तरफ एक मुनाफिक था। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने दोनों की बात सुनी और सुनने के बाद आपने वो फ़ैसला यहूदी के हक़ में दे दिया। अब जब मुसलमान बाहर निकला, वो कहता है भाई मुझे ये फ़ैसला मंजूर नहीं, हम सैयदना फ़ारूक आज़म के पास चलते। वो फ़ारूक आज़म के पास गए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दोनों की बात सुनी। उस यहूदी ने कहा कि यह फ़ैसला मुसलमानों का जो नबी है उसकी बारगाह से मेरे हक़ में हो चुका। हज़रत फ़ारूक आज़म गए अंदर और आपने तलवार उठाई। उस मुसलमान का जो मुनाफिक था
اس کا سر قلم کر دیا، اور فرمایا کہ جو شخص میرے مصطفیٰ کا فیصلہ پسند یا قبول نہیں کرے گا اس کا فیصلہ فاروق اعظم کی تلوار کرے گی۔ اور خالق کی کائنات نے اس کا ذکر پھر قرآن کریم میں بھی کیا۔ اب اس کے وارث جو تھے حضرت عمر کی شکایت لے کر بارگاہ مصطفیٰ میں چلے گئے کہ ہمارا بندہ قتل کر دیا۔ ابھی وہ پہنچے تھے، جبریل قرآن پاک لے کر آ گئے اور محبوب کو کیا پڑھ کر سنا رہے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، کہ محبوب اس وقت تک کوئی شخص بھی کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک ہر چھوٹے اور بڑے فیصلے میں محبوب علیہ السلام کو اپنا حاکم نہ تسلیم کرے۔ حضور علیہ السلام نے قرآن پاک سن کر سیدنا فاروق اعظم کو کہا کہ عمر جاؤ، اللہ نے تمہیں بری کر دیا۔ اسی طرح حضرت مولا کائنات کے بارے میں بھی یہ کہتا ہے کہ کچھ لوگ بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے اور حضرت علی مرتضیٰ کو مخاطب ہو کر کہا کہ کعب بن اشرف کو دھوکے سے قتل کیا گیا تھا، اگر اسے بتا کر قتل کرتے تو وہ کبھی بھی قابو نہ آتا۔ حضرت سیدنا مولا کائنات نے تلوار اٹھائی اور اس شخص کا سر قلم کر دیا اور کہا کہ جو میرے محبوب علیہ السلام کی طرف جھوٹ منسوب کرے گا حضرت علی اس کا قلعہ کما کر دے گا۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت مولا کائنات نے فرمایا کہ جو میرے آقا علیہ السلام کی شان میں بے ادبی کرے، گستاخی کرے، مولا کائنات اس کا سر قلم کر دے گا۔ اور آپ نے دیکھا کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جب تحریر کی جا رہی تھی، آقا علیہ السلام نے حضرت علی کو مقرر کیا کہ ان یہودیوں سے ہم نے فیصلہ کر لیا ہے اور ایک تحریر کر لیں، اور آقا علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جب تم کو سودا کرو 2 گواہ بناؤ اور ایک تحریر کر لے کر، یہ میرے مصطفیٰ کی سنت ہے۔ حضرت علی مرتضیٰ نے تحریر کی بسم اللہ الرحمن الرحیم اور لکھا کہ انا محمد رسول اللہ۔ جب یہ تحریر حضور کی خدمت میں پیش کی گئی، حضور نے سہیل بن عمرو کے کہا کہ یہ پڑھ لو۔ جب یہودیوں نے اس تحریر کو پڑھا تو کہنے لگے اے محمد، ہمارا 2 ہی تو آپ سے جھگڑے ہیں، ایک تو ہم رب کو رب نہیں مانتے، ہمارے 360 خدا ہیں، آپ ایک خدا مانتے، اور دوسرا جو ہمارا آپ سے جھگڑا ہے وہ یہ جھگڑا ہے کہ ہم آپ کو نبی تسلیم نہیں کرتے، ہم محمد بن عبداللہ تسلیم کرتے ہیں لیکن آپ کو اللہ کا رسول تسلیم نہیں کرتے۔ ہمارے یہ 2 مطالب ہیں۔ آقا علیہ السلام نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت حضرت مولا کائنات کو حکم دیا کہ اے علی ایسا کرو، یہ جو فیصلہ آپ نے لکھا ہے اس قلم سے لفظ اللہ لفظ رسول مٹا دو۔ اب مولا کائنات کے سامنے 2 فیصلے تھے، ایک ادب رسول کا تھا اور ایک حکم رسول کا تھا۔ ادب رسول تو یہ تھا کہ حضرت علی کی محبت یہ تھی کہ وہ اپنے قلم سے لفظ رسول نہیں مٹا سکتے، نہ ہی لفظ اللہ مٹا سکتے، اور حکم رسول یہ تھا کہ محبوب علیہ السلام نے حکم دیا۔ حضرت مولا کائنات کے سامنے 2 چیزیں آ گئی، ایک اطاعت مصطفیٰ اور ایک عبادت مصطفیٰ۔ آپ کے جسم کے اندر کبھی تاریخ ہوگی۔ آخر قلم کاغذ حضور کی خدمت میں پیش کرتی اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنا وجود تو ختم کر سکتا ہوں لیکن لفظ رسول نہیں مٹا سکتا۔ یہ محبت تھی حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم، اور ہمیشہ حضور علیہ السلام جب بھی کوئی حکم فرماتے، صحابہ کرام جب حکم رسول سنتے وہیں بیٹھ جاتے، ایک قدم بھی آگے نہ بڑھتے۔ یہ ادب رسول، محبت رسول ہی انسان کو کنارے لگاتا ہے۔ ہمیں حضور کی بے ادبی سے، گستاخیوں سے بچنا چاہیے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔